9 लाख बरस का अजाब, 9 लाख बरस का अजाब, 9 लाख बरस का अजाब। मीठे इस्लामी भाइयों, गौर करो, सोचो। जब रोज़ा खोरों की दुनिया ही में इस कदर सख्त सज़ा तजवीज़ की गई है, अगरचे अब दुनिया में कहीं भी इस पर अमल ना सही, तो आखिरत की सज़ा किस कदर हौलनाक और तबाह कुन होगी। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक हदीस नक़ल की है जिसमें बयान किया गया है कि जिसने बग़ैर किसी शरई मजबूरी के एक भी रोज़ा रमज़ान तर्क किया, वो 9 लाख बरस जहन्नम की आग में जलता रहेगा। मुसलमानों, होश में आओ। कब तक इस दुनिया में गुलछर्रे उड़ाते रहोगे? क्या तुम्हें मरना नहीं है? क्या इस दुनिया में हमेशा इसी तरह दनदनाते फिरोगे? हरगिज़ नहीं, एक ना एक दिन मौत ज़रूर आएगी और तुम्हारा रिश्ता हयात मुनक़ती करके नरम व नाजुक पलंग और गुदास व आराम देह तकियों से उठाकर मिट्टी पर सुला देगी। बेहतरीन हवादार ठंडे ठंडे और हर तरह के सामाने तरब से आरास्ता कमरों से उठाकर अंधेरी कब्रों में पहुंचा देगी। फिर पछताने से कुछ हाथ ना आएगा। अभी मौका है, गुनाहों से सच्ची तौबा कर लो और रोज़ा व नमाज की पाबंदी इख्तियार करो। रमज़ानुल मुबारक की ताज़ीम की फ़जीलत हदीस पाक में है, जब रमज़ानुल मुबारक का चाँद निकलता है तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल हज़रत सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम को फरमाता है कि हुराने बहशत को सीनत का हुक्म दो और निदा कर दो कि ऐ अहले आसमान और ऐ अहले ज़मीन, होशियार हो जाओ कि ये रमज़ानुल मुबारक का महीना है। जो शख्स इसकी ताज़ीम करेगा बख्शा जाएगा और शैतान को कैद कर दो ताकि रोज़ादार गुनाह करने से महफूज रहें। कब्र का भयानक मंज़र। एक बार मौलाए कायनात हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम ज़ियारते कबूर के लिए कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक ताज़ा कब्र पर नज़र पड़ी। आपको उसके हालात मालूम करने की ख्वाहिश हुई, चुनाचे बारगाहे खुदाबंदी में अर्ज़ गुज़ार हुए, या अल्लाह अज़्ज़ा वजल, इस मैयत के हालात मुझ पर मुनकश्फ यानी ज़ाहिर फरमा। फ़ौरन अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में आपकी इल्तज़ा मस्मूअ हुई यानी सुनी गई और देखते ही देखते आपके और उस मुर्दे के दरमियान जितने पर्दा हाइल थे तमाम उठा दिए गए। अब एक हैबतनाक मंज़र आपके सामने था। क्या देखते हैं कि मुर्दा आग की कैफियत में है
اور رو رو کر آپ سے فریاد کر رہا ہے، یا علی میں آگ میں ڈوبا ہوا ہوں، ہائے آگ مجھے جلائے جا رہی ہے، یا علی میرے حال زار پر رحم فرمائیے اور پروردگار سے مجھ بے کس کی سفارش فرما کر مجھے اس ہولناک عذاب سے نجات دلائیے۔ قبر کے دہشت ناک منظر اور مردہ کی چیخ و پکار اور دردناک فریاد نے مولا علی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کو بے قرار کر دیا۔ آپ نے اپنے رحمت والے پروردگار کے دربار میں ہاتھ اٹھا دیے اور نہایت ہی عاجزی کے ساتھ اس میت کی بخشش کے لیے درخواست پیش کی۔ غیب سے آواز آئی، اے علی آپ اس کی سفارش نہ ہی فرمائیں، کیونکہ روزے رکھنے کے باوجود یہ بد نصیب شخص رمضان المبارک کی بے حرمتی کرتا تھا، رمضان المبارک میں بھی گناہوں سے باز نہ آتا تھا، دن کو روزے تو رکھتا تھا پھر بھی راتوں کو گناہوں میں مبتلا رہتا تھا۔ مولائے کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم یہ سن کر اور بھی رنجیدہ ہو گئے اور سجدے میں گر کر رو کر عرض کرنے لگے، یا اللہ عز و جل میری لاش تیرے ہاتھ میں ہے، اس بندے نے بڑی امید کے ساتھ مجھے پکارا ہے، میرے مالک تو مجھے اس کے آگے رسوا نہ فرما، اس کی بے بسی پر رحم فرما دے اور اس بیچارے کو بخش دے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم رو کر مناجات کر رہے تھے۔ آخر کار اللہ عز و جل کو رحم آ ہی گیا، اس کی رحمت کا دریا موجزن ہوا اور ندا آئی، اے علی کرم اللہ وجہ الکریم ہم نے تمہاری شکستہ دلی کے سبب اسے بخش دیا۔ چنانچہ اس مردے پر سے عذاب اٹھا لیا گیا۔ کیوں نہ مشکل کشا کہوں تم کو، تم نے بگڑی میری بنائی ہے، کیوں نہ مشکل کشا کہوں تم کو، تم نے بگڑی میری بنائی ہے۔